सुनते हैं निहायत कांटेदार, नावक जैसा तेज धारदार अफसाना। ये बैन है उन बेवाओं का जो बेवक्त बेवा हो गई। ये मातम है उन मासूम बच्चों का जो वक्त से पहले यतीम हो गए। तो आइए सुनते हैं मोहम्मद उस्मान जामई का अफसाना इल्तिजा। या अल्लाह, मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। सरदार की निजी जेल, उसके हुक्म पर लोगों का कत्ल और तजलील के हर वाक़े से वाकिफ मौलवी ने सरदार की तदफीन के बाद पूरी रिक्कत के साथ दुआ मांगी। नन्हे मीरू ने भी साथ खड़े पेवंद लगे कपड़ों में मरबूस बाप के इशारे पर अपने मुन्ने मुन्ने हाथ उठा दिए। अगले साल मीरू का बाप मर गया। ताजा कब्र के पास खड़े मौलवी ने दुआ शुरू की। या अल्लाह, मरहूम को जन्नत। नहीं नहीं नहीं, नन्हा मीरू चीखा, जन्नत में नहीं, उधर सरदार भी होगा। मीरू की इल्तिजा भरी हिचकियां कब्रिस्तान के सन्नाटे में गूंजने लगी। और अब सुनते हैं शहजाद बशीर का अफसाना वो सिर्फ आपका। एक के बाद एक धुआं उड़ाती महंगी तरीन गाड़ियों का कारवां किसी बादशाह की आमद का मंजर पेश कर रहा था। काबीना में शामिल होने के बाद ये उसका पहला दौरा था, जबकि इंतखाबात भी नजदीक आ रहे थे। वडेरे ने गाड़ी से उतरकर दरिया की दूसरी जानिब बने गांव पर नजर दौड़ाते हुए कहा, ये भिखारी अवाम हमें वोट नहीं देगी। ये टीवी अखबार क्या कम थे कि अब सोशल मीडिया ने उनका दिमाग खराब कर दिया। इलेक्शन ऑफिस वाले भी बुरी खबरें दे रहे हैं। अब तो सवाल करने लगे हैं कि अवाम के लिए क्या किया। फिर उसने साथ खड़े मुंशी से कहा, इस दफा इन नंगे भूखे लोगों से वोट लेने के लिए कुछ और ही करना पड़ेगा। बिरयानी या 100-200 रुपए काफी नहीं होंगे। मुंशी ने मूंछों को तौ दिया और बोला, बेफिक्र रहें साईं, वोट सिर्फ आपका। और फिर इलेक्शन से चंद दिन पहले अचानक दरिया का बंद टूट गया। बाकी के अफसाने सुनाने से कबल एक गुजारिश सुन लें। उर्दू अदब से आप मोहब्बत करते हैं, इसलिए तो आप इस चैनल पर आए, वरना किसी नाच रंग ड्रामा शरामा के चैनल पर जाते। अब इतनी सी तकलीफ और कर दें कि चैनल को खुद भी सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी सब्सक्राइब का मशवरा दें। इसमें पैसा नहीं लगता, सिर्फ क्लिक करना है, कर देना। अब तक आपने अफसाने सुने, अब एक मिनी कहानी सुनते हैं। उन्वान है 3 मंजर। इसे कलमबंद किया है अफशीन नसीम ने। पहला मंजर, अम्मी आप भी ना पुरानी रूह हैं, आखिर क्या रखा है इस मुल्क में। आज़र ने नफरत से होंठ भींच कर कहा, मेरी पूरी जिंदगी, मेरे माँ बाप,
میری محبت تمہارا باپ اور میری بیاہی بیٹیاں ہیں یہاں، تم جاؤ، میں نے تمہیں روکا نہیں ہے، ماں نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ دوسرا منظر 15 سال بعد۔ آذر، ثنا کل ایک آدمی کو ساتھ لے آئی تھی کہ یہ میرا بوائے فرینڈ ہے۔ مہر کا سر جھکا ہوا تھا۔ ثنا، یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ آذر نے بیٹی کو ڈانٹا۔ ڈیڈی، میں اپنی زندگی کی مالک خود ہوں۔ ثنا کا جواب سن کر آذر کا سانس رک سا گیا۔ جانتا تھا اب کچھ کہا تو وہ پولیس بلا سکتی ہے۔ یہاں چائلڈ لا سخت ہے، بچی کو کچھ کہہ نہیں سکتے۔ اس نے خاموشی سے فیصلہ کیا اور وطن لوٹ آیا۔ تیسرا منظر 1 ماہ بعد۔ ارے، میرا بیٹا آیا ہے، 15 سال بعد واپس آیا ہے۔ ماں نے باہیں پھیلا کر آذر کو سینے سے لگا دیا۔ دادی، یہاں اس شہر میں کتنی گندگی ہے، ثنا نے نفرت سے ہونٹ بھینچ کر کہا۔ اگلے ہی لمحے پوری قوت سے آذر کا ہاتھ اس کے منہ پر پڑا تھا۔ آئی کال دا پولیس، ثنا نے کہا تھا کہ دادی کا ہاتھ گھوم گیا۔ باپ سے زبان لڑاتی ہے۔ ماں کا تماچا الگ، ساتھ ہی مہر نے کہا، ہمارا معاشرہ ابھی اتنا گندا نہیں ہوا ہے، ہم عزت کے لیے تجھے زندہ گاڑ سکتے ہیں، سمجھی؟ آپ کا ایک لائک، ایک کامنٹ ہمارے لیے اہم ہے۔ آپ کی رہنمائی ہمیں چاہیے، اس لیے کمنٹ ضرور کیا کریں۔ کون سا سانچہ زیادہ بہتر ہے، اس کی نشاندہی سے ہی ہمیں رہنمائی ملتی ہے، اس لیے کمنٹ کر دیا کریں۔ اور اب سلیم فاروقی کا افسانچہ سنتے ہیں۔ عنوان ہے میں کیا جانوں۔ میں فیروز صاحب کی دکان پر بیٹھا گپے لگا رہا تھا۔ ایک سپلائر کچھ اسٹیشنری اٹھائے دکان میں داخل ہوا۔ انہوں نے اس سے تقریباً 2000 کا سامان خرید لیا۔ 10 منٹ بعد دوسرا سپلائر وہی چیزیں لایا، اس سے بھی تقریباً 1000 کا سامان لے لیا۔ وہ نکلا ہی تھا کہ تیسرا سپلائر وہی سامان لے کر دکان میں داخل ہوا، اس سے بھی تقریباً 1000 کا سامان لے لیا۔ وہ نکلا ہی تھا کہ میں نے کہا، یہ 4000 کا سامان اگر کسی ایک سے خریدتے تو شاید اچھے ریٹ مل جاتے۔ ہاں، لیکن مجھے کیا معلوم میرا رازق ان میں سے کس کے وسیلے سے لکھا ہے۔